अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, यकीनन आप सब ठीक ठाक होंगे। मेरे भाई, मेरे बहनें, मेरे अंकल, मेरे आंटी जो व्लॉग देख रहे हैं सभी दिन ठीक ठाक होंगे। चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो जल्दी से चैनल को लाइक कर लें और सब्सक्राइब करना, बेल आइकन का बटन जरूर दबाइएगा ताकि आपको जो व्लॉग अपलोड करें वो साथ के साथ मिलता रहे। तो आज का हमारा व्लॉग जैसे कि काफ़ी दिनों बाद हो रहा है। तो मुहर्रम में आज का दिन 6 मुहर्रम है। इस तरह से आपको पता है मुहर्रम स्टार्ट हो ही चुका है, काफ़ी दिन हो गए। तो आज 6 मुहर्रम का दिन हो गया, मतलब इस टाइम जो दिन है तो 6 मुहर्रम का जो रात आज हो जाएगी शाम, तो 7 मुहर्रम की रात होगी। तो आज का हमारा ब्लॉग 7 मुहर्रम की रात, मतलब कि आज हमने मस्जिद पे जाना है, तो वहाँ पे अलम बरामदी होगी, तो हम आपको अलम की ज़ियारत भी करवाएंगे। तो इसी तरह से अपना ब्लॉग को कंटिन्यू रखेंगे। मस्जिद तो हमारी 10 बजे होती है, पर हम अभी वैसे मैंने बाइक जाना तो मैं आपको साथ लगे रहूँगा, अपना ब्लॉग कंटिन्यू ही रखेंगे। जो काम करेंगे मैं आपको ज़रूर दिखाऊँगा। तो मुहर्रम के ब्लॉग जब जैसे कि आज 7 मुहर्रम की रात का ब्लॉग मैं आपको शूट कर रहा हूँ मजलिस का, कि मजलिस आपको थोड़ी बहुत सुना देंगे और बता भी देंगे थोड़ा सा आपको। उसके बाद फिर जिस तरह से कई लोगों को नहीं पता होता कि कई लोग कहते हैं कि क्या ज़्यारत क्या होती है, कई लोगों को नहीं पता होता। कई लोग कहते हैं मातम क्यों करते हो, कई लोग को बहुत से सवाल होते हैं, उसके भी आपसे कुछ जवाब देंगे। तो इंशाल्लाह हम Q&A वाला भी करेंगे ब्लॉग बहुत जल्द। 10 मुहर्रम के बाद इंशाल्लाह हम क्वेश्चन आंसर का ब्लॉग करेंगे। जिस तरह से मैंने आपको पहले 2 ब्लॉग में कहा था, एक ब्लॉग में कहा था, काफ़ी अर्सा पहले कहा था कि जिस तरह से कई क्वेश्चन आंसर आए हैं थोड़े बहुत, मैंने कहा और हो जाए क्वेश्चन, तो मैं काफ़ी सारे हो जाए फिर बंदा ब्लॉग शूट करे। तो इसी तरह से अभी थोड़े हैं, किसी ने कोई सवाल करना है तो वो कर सकता है किसी भी हवाले से, तो मैं उसका जवाब यकीनन ज़रूर दूँगा आप सबको। जो सवाल करेगा उसका जवाब ज़रूर मिलेगा। अगर 7 मुहर्रम का जुलूस है तो हम आपको पूरे जुलूस का दिखाएंगे कि जुलूस में जो न्याज से लेके मतलब पूरे सुबह से लेके रात तक के जुलूस हम आपको दिखाएंगे, कौन से के साथ साथ जुलूस आता है, कैसे होता है जुलूस में, क्या क्या होता है क्या नहीं होता। तो मैं मतलब कि हम आपको फुल डिटेल से जिस तरह से हो सके मेरे से मैं उतना ज़रूर करूँगा, क्योंकि कल के 7 का मुहर्रम का जुलूस होगा तो मैं आपको वो ब्लॉग शूट करूँगा इंशाअल्लाह ताला। तो अभी हम जैसे अरब की ज़ियारत होगी तो हम आपको ज़रूर करवाएंगे आज ज़ियारत, तो थोड़ी बहुत मजलिस भी सुना देंगे। तो चलते हैं हम ज़रा, अभी मैंने अभी जाना है अपनी अंगूठी लेने, मैंने अपनी अंगूठी बनवाई है, अपनी अंगूठी पिक करते हैं जाके। उसके बाद फिर हमें 1-2 काम और है वो करते हैं, उसके बाद फिर हम आते हैं घर। और हाँ, न्याज की चीज़ें भी लेनी है जो मैंने न्याज करनी होती है 9 मुहर्रम की। जिससे सर मैंने ब्लॉग शूट किए थे मुहर्रम के, पर मैं आपको नहीं दिखा सका क्योंकि मेरा मोबाइल ख़राब था, इसी वजह से भी मैंने शुरू किए थे। मैंने फुल एडिट भी कर लिए थे, पर मेरा मोबाइल जाके बना था अक्टूबर वगैरह में, सितंबर अक्टूबर में जाके मोबाइल बना था। तो मैंने कहा जून जुलाई का ब्लॉग और अक्टूबर में अगर मुहर्रम का डालते भी हैं तो लोग नहीं देखेंगे, इसी वजह से फिर मैंने बहुत कम देखते हैं लोग, कि कहते हैं कि ताज़ा ब्लॉग मतलब जो होते हैं ना लेटेस्ट ब्लॉग वो इसी तरह से लोग देखते हैं, मतलब कि आज की चीज़ आज दिखा दें। इस तरह से होता है, 2 दिन हो या 3 दिन हो, हफ्ता ऊपर तो बंदा बात करता है, पर वो 2 से 3 महीने हो गए थे, इस वजह से मैंने ब्लॉग अपलोड नहीं किए। पर इंशाल्लाह इस साल हम आपको 9 मुहर्रम की न्याज जो हम करते हैं हम आपको वो भी ब्लॉग दिखाएंगे। 9 मुहर्रम की ज़ियारतें होती हैं वो भी हम आपको करवाएंगे, और मतलब जो भी होगा सब आपको करवाएंगे। तो चलते हैं, अभी हम अपनी अंगूठी लेते हैं उसके A few moments later. 15 minutes later. तो आइए जब अंदर लेने की है न्याज के लिए चीज़ जो मैंने न्याज करनी है 9 मुहर्रम को उसकी। भाई मेरी अंगूठी सही कर रहे हैं, हमने ले तो ली थी पर वो छोटी हो गई थी, तो वो सही कर रहे हैं। 2000 years later. मौला की बारगाह में इमामत में शक करने वाला कोई शख्स आता है और सवाल करता है कि इमामत क्यों जरूरी है, तो क्या हमारे लिए कुरान काफी नहीं है? तो मेरे मौला फरमाते
اگر ڈاکٹر آپ کو ایک گولی لکھ کر دے کہ آپ نے یہ میڈیسن لینی ہے اور آپ جیسے اس نے لکھی 2 ہوں لیکن آپ کسی بھی وجہ سے آپ نے ایک آپ کو میڈیکل اسٹور پہ نہیں ملی کوئی مسئلہ بن گیا آپ ایک لیتے آپ گئے ڈاکٹر کے پاس آپ نے کہا سرکار آپ نے جو نسخہ دیا میں نے جو ہے نا وہ دوائی استعمال کی لیکن مجھے شفا نہیں ملی ہاں اب مسئلہ یہ ہے اگر وہ لکھی ڈاکٹر نے ایک تو نسخہ غلط ہے نا ورنہ اگر ایک لکھتا اور حکیم بھی صحیح ہو ڈاکٹر بھی حکیم حاذق ہو تو اگر ایک لکھنے سے اگر شفا ملتی تو پتہ چلتا کہ نسخہ لکھنے والا حکیم ہے اور نسخہ بھی صحیح ہے لیکن اگر ایک لکھنے سے یا ایک کھانے سے اگر شفا نہ ملے اور حکیم بھی صحیح ہو تو پتہ ہمیں اپنے اوپر شک کرنا چاہیے یہ جو ایک دوائی کھاتا رہا ہوں اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر علاج نہیں ہوا تو میرا نسخہ لکھنے والے اور حکیم کی طرف سے اگر صرف ایک دوائی اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں امام کے لفظ نہیں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں اگر ایک میڈیسن کافی ہوتی اگر کتاب خدا کافی ہوتی تو پھر مسلمانوں کے فرقے وجود میں نہ آتے کیوں اگر یہ نسخہ حکیم کی طرف سے ہے اس خالق علیم و خبیر کی طرف سے ہے تو اس نسخے کو جواب دینا چاہیے بیماری ختم ہو جانی چاہیے لیکن اگر مسلمانوں میں فرقے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میڈیسن کے ساتھ اس دوائی کے ساتھ کوئی اور دوائی بھی ہے کہ ہم نے ایک کو پکڑ لیا ہے دوسرے کو چھوڑ دیا ہم نے ایک کو پکڑا ہے دوسرے کو چھوڑا ہے وہ کون ہے وہ ہادی ہے اس لیے امام فرماتے ہیں کہ زمین حجت خدا سے خالی نہیں زمین کبھی حجت خدا سے خالی نہیں ایسے مولا فرماتے ہیں مسیح علیہ السلام کی روایات ہیں اگر کائنات میں 2 انسان باقی بچنا سب مر جائیں 2 انسان باقی بچنا ہے معصوم فرماتے ہیں ایک ان میں سے حجت خدا ہوگی دوسرا اس کا مامون ہوگا معصوم ہے کہ جو اس آزاداری کا وارث ہے وہ وارث ہے ہمیں ہمارے خلاف کتنی سازشیں اگر کسی اور فرقے کے خلاف اگر اتنی سازشیں ہوتی زمانہ مخالف ہے اور صرف آج نہیں بنی امیہ سے بنی عباس اور آج تک کون سے بادشاہت ہو رہی ہے کہ جس نے ہمیں مٹانے کی کوشش نہیں کی کیا ہو جائے ہم اگر یہ پرچم دین باقی ہے اگر مقتل اہل بیت باقی ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا وارث موجود ہے اس کی حجت موجود ہے ہمیں مولا نے خالی نہیں جب مولا پڑھتے غیبت میں جائے مولا نے کہا جو مرضی کرو نہیں اگر کسی کوئی خوبصورت بات ہے اگر ہم غیبت امام میں اگر کسی نظام کے قائل نہ ہوں تو پھر ہم میں اور اہل سقیفہ میں کوئی فرق نہیں انہوں نے کہا کہ حسن کی بات اور ہم بھی کہیں اماموں کی غیبت میں نہ ہماری کوئی ذمہ داری نہ ہمارا کوئی جسے کہ جو مرضی کرے جو دل کرے نہیں بابا امام وہ ہے کہ جو ہمیں تنہا نہ چھوڑے کوئی نظام دے کر جائے مولا نے کیا نظام مولا نے پہلے اپنا نائب کرنا کیا نام تھا جناب موجود ہے اس تک تم پہنچا دینا تمہاری مشکل کا حل میں پہلے بات چلے گئے دنیا سے چلے گئے مجھ سے ان کے بیٹے محمد بن مسلم پھر حسین بن عمر پھر ان کے بعد آخری نائب آئے 69 سال نہیں 70 سال گزر گئے
خصوصیات تمہیں نظر آئے تو سمجھ لینا کہ یہ ہمارا نمائندہ ہے. کیا خصوصیت ہے؟ وَأَمَّا مِنَ الْفُقَهَاءِ یہ امام حسن وَأَمَّا مِنَ الْفُقَهَاءِ فقہاء میں سے وہ کون کہ جو صائمًا لنفسہ جو اپنی ہوائے نفس پر کنٹرول کرنے والا حافظاً لدینہ اپنے دین کے دین خدا کا محافظ ہو, مطلب پرست نہ ہو, پیسہ پرست نہ ہو, جاہ پرست نہ ہو, خمس کھانے والا نہ ہو, اپنے دین کی حفاظت کرنے والا, مخالفاً لہوا اپنی ہوائے نفس کا مخالف ہو, مطیعاً لامر مولا اپنے مولا کے امر کا مطیع و فرمانبردار ہو. امام فرما رہے ہیں فَلِلْعَوَامِ أَن يُقَلِّدُوهُ, عوام کو چاہیے کہ اس کی پیروی کرے, اس کی تقلید کرے. یعنی یا الفاضل یا الفضل اے عباس, اس کائنات میں میرا اس ماں کے علاوہ اور کوئی نہیں. میں آیا تھا تجھ سے شفا لینے, میری ماں کو ہی اسے الہام کی شفا لینے, مجھے شفا چاہیے, یار کافی دے. میں نے کہا جاؤ اگرچہ کبھی نہ ہے, اگرچہ جیسا بھی ہے جو بات سنو. کہا اس نے امان نامہ دیا. سرکار وفا نے کہا لعنت ہو تجھ پر اور سمیہ کی اولاد کے امان نامے پر, میں تو زہرا کے حال میں اپنی جان کو. اس لیے کہتے ہیں باب الوفا ایک لقب ہے زہرا عباس کا, ایک لقب ہے علمدار کربلا. یہ وہ لقب ہے کہ جو حسین نے آخری وقت عباس کو کہا ہے. جب اجازت مانگی ہے نا, جب اجازت مانگی تو کیا کہا, انت یا حقیقی انت صاحب الجلال. حسین نے کہا عباس تو بھی جب اجازت مانگتا ہے تو میرے علمدار ہے. جواب کیا ملا؟ وہ فوج کہا ہے جس کا میں علمدار ہوں. بس آخری جملے سن لینا, پرچم کی درم کی زیارت کر لینا. آزادار ہو, خدا آپ کو کربلا کی زیارت کروائے. یہ جو زری ہے نا, اس کے پیچھے ایک قبر ہے. آزادار ہو, علامہ بحر العلوم بس بسائے مطلب ہو گیا. آزادار ہو, اونچا رہے غازی علم تیرا, اونچا رہے غازی علم تیرا, ہر دور میں اونچا رہا غازی علم تیرا. 1400 برس سے جھک نہ سکا یہ رب کا کرم ہے. عباس کا علم ہے, عباس کا علم ہے, عباس کا علم ہے, عباس کا علم ہے. پنجا ہے جلال دست خدا, پنجا ہے جلال دست خدا. پٹکا اس کا زینب کی ردا, پٹکا اس کا زینب کی ردا. تعویذ وفا ہے مشکی سا, تعویذ وفا ہے مشکی. عباس کے دو مسائل ہیں جو تجھے بتا نہیں سکتا, اس لیے کہ جب عباس کے بازو گرم ہو گئے, جب عباس کو گرز لگ گیا, عباس کا لاشا پڑا تھا دور, جب بھی کوئی قبیلہ گزرتا تھا عباس کے لاشے کو کوئی تلوار مارتا, کوئی نیزہ مارتا, ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا عباس کا بنا. جب سید سجاد 11 محرم کو بابا کے لاشے کو مغلوں میں آئے, دیکھا چچا عباس کا لاشا ٹکڑے ٹکڑے ہوا ہے. جب وضو کیا, جب کر کے کمر بنائی, چھوٹی سی کمر بن گئی. بس یا اللہ پر رقم ہے, عباس کا
का अलम है, अब्बास का अलम है, अब्बास का अलम है, अब्बास का अलम है। सदियों पे मुहीत इसका साया, सदियों पे मुहीत इसका साया, ये शान वफा की कहलाया, ये शान वफा की कहलाया। हैदर ने मोहम्मद से पाया, हैदर ने मोहम्मद से पाया, ज़ैनब की दुआ ज़हरा ये दम है, अब्बास का अलम है, अब्बास का अलम है, अब्बास का अलम है, अब्बास का अलम है। 1400 बरस से झुक न सका ये रब का करम है, अब्बास का अलम है, अब्बास का अलम है। 2 लाख मिटाना चाह मगर, 2 लाख मिटाना चाह मगर, जारी है आजादारी का सफर, जारी है आजादारी का सफर। हर समत अलम आते हैं नजर, हर समत अलम आते हैं नजर, मिट पाया नहीं, झुक पाया नहीं, दुनिया को ये गम है। अब्बास का अलम है, अब्बास का अलम है, अब्बास का अलम है, अब्बास का अलम है। देख ज़माने देख जरा, देख ज़माने देख जरा, ये पाक अलम की पाक हवा। A few moments later. तो आइए, अगर आपको हमारा आज के 7 मुहर्रम की ज़ियारत का व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अब आपसे एक नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए ओके बाय, अपना ख्याल रखना।